अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। कहानी शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। शुरू करते हैं हमारा नावल जुदा ना होना। चाची चाचिया उठो भी, और कितना सोना है। अमरीश ने इसे ज़बरदस्ती उठाया तो वो मुंह बनाते उठी। क्या है, क्यों तंग कर रही हो? अंगड़ाई लेते वो इसकी जानिब देखने लगी। तंग? मैडम यूनिवर्सिटी नहीं जाना क्या? जल्दी उठो वरना आज फिर डांट पड़ेगी। प्रोफेसर अली का पता है ना? चार निकाल देते हैं, ज़रा सा लेट पहुँचे तो। बस करो यार, एक तो मैं तुम्हारे इस फजूल के मनकूस से बड़ी तंग हूँ। आज जाके इसे हम ही मिलते हैं और किसी को पकड़ता नहीं ये बंदा, हमारे पीछे पड़ जाता है। जासिया मुंह बनाए उठती बाथरूम का रुख कर गई। थोड़ी इज्जत से बात कर लिया करो मेरे मनकूब के साथ, वो हमारे प्रोफेसर ही है। वो इसे घूरी डालते बोली, हिटलर का आखिरी चश्मा चराग होगा मनहूस मारा। वो दांत ब्रश करते वहीं से हाँकी, जबकि अब्रिश का मुंह चाहा एक रख के इसे लगाए। इसकी ज़बान चर्राटे की तरह चलती थी। अब वो ब्रेक पे पाँव ही नहीं रखती थी। नाश्ते की टेबल पे भी वही ब्रेड और जैम देखते जासिया का मुंह बना। साथ ही कज़न को देखा, इस मोटे की प्लेट में 2 पराठे, 2 अंडे और साथ में चाय का बड़ा मग था। और अपने सामने रखी इस सूखी ब्रेड को देखते जासिया का हलक तक कड़वा हो गया। जबकि अब्रिश हमेशा की तरह सब्र शुक्र से नाश्ता कर रही थी। ओए मोटे, एक पराठा इधर दे मुझे। जासिया ने मुमानी को किचन में घुसते देखा तो अफियान की प्लेट से एक पराठा उचक लिया। अम्मी, वो चिल्लाया था। क्या कर रही हो जासी? वापस करो इसे। अब्रिश ने इसे डांटा, लेकिन जासिया आधे से ज़्यादा पराठा मुंह में रखते निगल गई और अफियान ने रोना पीटना डाल दिया। उफ, भूखी तलंगी, मेरे बच्चे का नाश्ता खा गई। हुमानी ने आके शोर मचाया। बच्चा नहीं ना, कहीं गोरीला है ये, मोटे भी, वो भी मोटे वाला। जासिया ने उठते हुए मुंह फैला के कहा, जासी बाज आ जाओ, तुम हर बार मेरे बच्चे का खाना खा जाती हो। इतनी भूख लगती है तो अपना कमा के खाओ। मुमानी ने इस बार तो अखीर ही कर दी। हाँ तो पढ़ाती हूँ ना अकेडमी में, वो पैसे क्यों लेती हो मुझसे? पापा के अकाउंट से हर मंथ हमारी पेमेंट आती है, वो हमें दे दिया करें, हम कर लेंगे अपना बंदोबस्त। जासी भी भरी बैठी थी, बोलने पे आई तो बोलती चली गई। जासिया बस करो, अब्रिश ने इसे चुप करवाया। हमें ये ताने मत दिया करो, तुम 3 वक्त का खाना खाती हो, कपड़ों का, तालीम का, सबका खर्च होता है। वो भी हाथ नचा नचा के जताने लगी, इस बाजी खाने से तो हम ऐसे ही अच्छे। जासी ने भी तुर्की बतुर्की जवाब दिया। खाना है तो यही ब्रेड खाने पड़ेंगे, नहीं खाना तो यूं ही चली जाओ। मुमानी ने तंग आके कहते किचन का रुख किया। ये ब्रेड देते साथ एक आरडी भी दे दिया करें, काट के खाने के लिए। मोटा आलू, मोटा गोरीला कहेगा। वो पीछे से हाँकते एक सख्त भूरी अफियान पे डालती। अमरीश का हाथ थामे बाहर निकल गई। बस स्टॉप से अपनी मतलूबा बस पर बैठते वो अब बिल्कुल चुप थे। तुम्हें मुमानी के साथ ऐसे बात नहीं करनी चाहिए थी जासी, वो बड़ी हैं और बड़ों की इज्जत करनी चाहिए। ऐसे बड़ों को चौराहे पे खड़ा करके फांसी दे दे बनता। ये यतीमों का हक खा लेते हैं, जासिया ने गुस्से से जबाते कहा। हम अब बालिग हो चुके हैं, जासी तो यतीम नहीं है, पर जब इनके सुपुर्द हुए तब यतीम थे। देखा नहीं कैसे बाबा का सारा बिजनेस हथिया लिया कमीनों ने। ये मामू है, मामू ऐसे होते हैं। मेरा बस चले तो मामू हस्ती को ही मिटा दूं, लालची लोग। यूनिवर्सिटी आ गई थी, दोनों नीचे उतरी और अंदर चली गई। तुम्हारी जुबान अब बहुत खुल गई है जासी, थोड़ा लगाम डालो, अब्रिश ने डपटा। कभी इनको भी कह दिया करो। चलो अब इस 2 नंबर प्रोफेसर का लेक्चर भी लेना है, हद है, अपनी फूफी पे ही गया है। जैसी वो ज़बान और किरदार की तीखी है, ये भी वही है। पता नहीं क्यों निकाह कर लिया तुमने इस बंदे से। मैं तो मुंह भी ना लगाऊं ऐसे सड़े सड़े इंसान को। वो नॉन स्टॉप शुरू हो चुकी थी। क्लास में दाखिल हुई तो पूरे 10 मिनट लेट थी। प्रोफेसर अली ने कलाई पे बंदी घड़ी पे नज़र दौड़ाई और इन्हें घूरा। पूरे 10 मिनट लेट हैं, रोज़ का मामूल बन गया है आप दोनों का। नहीं सर, इरादा नहीं होता, लेकिन हमारे घर एक डायन है ना, वो हमें रोज़ लेट करवा देती है। जासिया की ज़बान फिर से चल पड़ी। अब्रिश ने इसे कोहनी मारते चुप कराना चाहा, जबकि इसके जवाब पे अली के चेहरे पे बेइंतहा का गुस्सा आया। वो समझ गया था इसके इकलौती फुप्पो को डायन कहा जा रहा था। क्योंकि लोग होते ही एहसान फरामोश हैं, जितना मर्जी इनके साथ कर लो, अपनी असलियत दिखा देते हैं। वो भी एक एक लफ्ज़ पे जोर देता बोला, सर आपने जुमला मुकम्मल नहीं किया। जासिया इसकी बात को चक लिया। अली ने माथे पे बल डाले से देखा। कुछ लोग होते ही एहसान फरामोश हैं, जितना मर्जी इनके साथ कर लो, क्या कर लो, केयर नहीं किया, ज्यादती हक मार लो, तकलीफ दे लो, शट अप एंड आउट। वो गुस्से से धाड़ा कि जासी ने लब भीचे, कहर की निगाह अब्रिश पे डाली।
جس کی آنکھیں پانیوں سے بھرنے لگی۔ پھرتے منہ ہے تمہارا اس ہیرو کے، وہ ابریش کے کان میں بڑبڑاتی وہاں سے لٹ مارنے والے انداز میں باہر نکل گئی۔ ابریش نے پلکیں اٹھاتے سامنے کھڑے وجہ شخص کو دیکھا جو کہنے کو تو اس کا منقوع تھا لیکن کبھی اپنے ہونے کا احساس نہیں دلایا۔ یو آؤٹ ٹو۔ علی نے ابریش کو وہاں جمع دیکھا تو اسے جھڑک دیا۔ ابریش سہم کے پوری کلاس کو دیکھتی وہاں سے باہر بھاگی تھی۔ اب اس نے چپ کے رونا تھا جبکہ جاسیہ من موجی لڑکی اس وقت کینٹین میں گھسی اپنا فیوریٹ سموسہ چاٹ اور بوتل آرڈر کر چکی تھی اور اب موبائل پہ کوئی اچھی سی جاب سرچ کرنے لگی۔ کچھ کرنے کو تو تھا نہیں، اکیڈمی پڑھانے جاتی تھی، وہ بھی ضد لگا کے جاتی تھی ورنہ ممانی کا تو بس چلتا گھر سے قدم نہ نکالنے دیتی۔ اوپر سے جو اکیڈمی سے ملتا وہ بھی مامی ہتھیا لیتی تھی اور جاسیہ انہیں کوسنے اور بددعائیں دینے میں رہ جاتی۔ حال ہی میں اس کی تنخواہ میں 30% اضافہ ہوا تھا پر اس نے یہ بات اپنی ممانی کو نہیں بتائی۔ وہ اوپر والے پیسے خود رکھ لیتی، ابھی بھی سموسہ چاٹ سے لطف اندوز ہوتی وہ انجوائے کر رہی تھی کہ اسے دور سے ابریش آتی دکھائی دی۔ اسے دیکھ کے جاسیہ نے ایک اور پلیٹ کا آرڈر دیا۔ تمہارے پاس پیسے کہاں سے آئے؟ ابریش نے مشکوک انداز میں اسے دیکھتے پوچھا۔ حق حلال کی کمائی کے ہیں، چوری نہیں کیے۔ وہ اس کا انداز دیکھتے نروٹھے انداز میں بولی۔ وہی پوچھا کدھر سے آئے؟ اس کے سوال پہ جاسیہ نے اسے اپنی تنخواہ بڑھنے کا بتایا۔ اگر ممانی کو پتہ چلا تو ایک طوفان کھڑا کر دینا ہے، اس کی ڈائن کو بتائے گا کون؟ جاسیہ نے آئی برو اچکائی۔ ویسے یہ جو آپ کا منقوع ہے نا، اس کی ہم پہ ہی نظر ہوتی ہے، تم مانو نہ مانو یہ ہماری ہر منٹ کی رپورٹ اپنی اس پھپھو کو دیتا ہے۔ جاسیہ نے بوتل کا سپ لیتے سنجیدگی سے کہا۔ چھوڑو انہیں، مجھے تو نہ جانے اب کیوں ان کے نام سے الجھن ہونے لگی ہے۔ ابریش کی آنکھیں نم ہوئی۔ چلو شکر تمہارے سر سے پیار کا بخار اترا چاسی۔ وہ شکل و کنہ انداز میں اسے دیکھتے رو دینے کو دی۔ دیکھو ابر، اس شخص کا رشتہ میرے لیے آیا، میں نے کیوں انکار کیا؟ اس ڈائن کی وجہ سے۔ مجھے پتا تھا یہ ہمیں نیچا دکھانے کا ایک نیا ہتھ کنڈا ہے، پر میرے انکار کے بعد انہوں نے تمہیں اپنی راہ میں ہموار کر لیا۔ میں نے تمہیں سمجھایا بھی پر تمہیں تو علی علی ہی دکھائی دے رہا تھا ہر جگہ۔ اب بھگتو، بلکہ اب کیا ساری زندگی کے لیے بھگتتی رہو۔ وہ چیئر کے ساتھ ٹیک لگائے ذرا انگڑائی لیتی سورج کو دیکھنے لگی۔ یہ بھائی صاحب بھی لگتا ہے آج تپے ہوئے ہیں۔ کون؟ ابریش نے چاٹ کی پلیٹ میں چمچ گھماتے ارد گرد دیکھا۔ وہ اوپر سورج بھائی صاحب، آفتاب میاں۔ جاسیہ نے منہ بناتے سر جھٹکا تو اس کی بات پہ ابریش کے چہرے پہ مسکان آ گئی۔ راہیل صاحب کی 2 بیٹیاں تھیں جن کی پیدائش میں صرف 5 منٹ کا وقت تھا۔ جاسیہ 5 منٹ بڑی تھی لیکن اس کی باتیں بھی بڑی تھیں۔ وہ شروع سے ہی کچھ الگ طرح کی تھی۔ ان کی پیدائش پہ ان کی والدہ کی ڈیتھ ہو گئی۔ ان کے والد نے اکیلے ہی انہیں پالا۔ جب دونوں بہنیں 10 سال کی تھیں تو ان کے والد کا روڈ ایکسیڈنٹ ہو گیا اور ان کے اکلوتے ماموں ان کے کیئر ٹیکر بن گئے۔ دیکھنے میں ان کے باپ کے بزنس کا دیوالیہ ہو گیا تھا اور گھر بھی بک گیا تھا، پر دیکھتے ہی دیکھتے ماموں کا بزنس کھڑا ہو گیا اور محل جیسا گھر بھی بنا لیا۔ وہ اتنے غریب تھے، ان کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آیا کہ سب لے لیا۔ اس وقت تو وہ معصوم بچیاں سمجھ نہ پائی لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ انہیں سب سمجھ آنے لگا۔ نمائندے کے ظلم بھی اپنی جگہ شروع ہو چکے تھے۔ راہیل صاحب کا اکاؤنٹ بیلنس اچھا خاصا تھا لیکن اسے شاکر ماموں نہیں نکلوا سکتے تھے۔ ہاں، ہر ماہ اس اکاؤنٹ سے اچھی خاصی رقم انہیں ابریش اور جاسیہ کے نام پہ ملنے لگی تھی جو خاص وکیل ان بچیوں کی پڑھائی کے لیے ان کے ہاتھ میں رکھتا تھا۔ اب اس وجہ سے انہیں ابریش اور جاسیہ کو پڑھانا پڑا ورنہ ان کا ارادہ بالکل نہ تھا ان لڑکیوں کو قابو کرنے کے لیے۔ جی تو ریڈرز، اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی جا کے ہمارا چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ ہیرا مومانی نے اپنے اکلوتے بھتیجے کا نکاح جاسیہ سے کرنا چاہا لیکن جاسیہ نے انکار کر دیا۔ دونوں 21ویں سال میں تھیں اور پھر ابریش کو انہوں نے قابو کر لیا۔ یہ بقول جاسیہ کہ ابریش خود ہی ان کے قابو میں آئی تھی۔ وہ دن ہی دن میں علی کو پسند کرنے لگی تھی اور اسی وجہ سے اس نے اس سے نکاح کر لیا تھا۔ غرض اب ان کی زندگی اسی طرح گزرنے جا رہی تھی کہ ایک دن جاسیہ کی زندگی میں طوفان آ گیا، وہ بھی معمول کا ہی دن تھا۔ ابریش کی طبیعت خراب تھی تو اس نے آج چھٹی کر لی۔ صبح تو وہ ٹھیک ٹھاک آئی پر گھر جاتے واپسی پہ اس کی بس چھوٹ گئی
और वो पैदल ही चलने लगी। चलते चलते एक जगह जासिया का पाँव अटका तो वो रुकी। तभी एक बड़ी सी ब्लैक गाड़ी इसके बिल्कुल पास से गुजरी और इसके कपड़ों को कीचड़ से आलूदा कर दिया। अरे उल्लू के पट्टे अंधे, रोड है ये तेरे बाप का रनवे नहीं, जहाँ गाड़ी को हवाई जहाज समझ के उड़ा रहा है। साला उल्लू का पट्टा। जासिया अपनी शर्ट को एक तरफ से साफ करती गुस्सा जब्त करती ऊंचा ऊंचा चिल्लाई। जानती थी अब घर में मौजूद डायन ने 100 रंग की बातें करनी है और सरफ का रोना धोना तो पहले शुरू कर देना है, जैसे इसके बाप की कमाई से आता हो। अभी वो इन्हीं सोचों में गलता थी कि इसे कहीं से किसी छोटे से बच्चे के रोने की आवाज़ आई। जासिया को अपना वहम लगा, सर झटक के वो आगे बढ़ी तो इसे फिर से आवाज़ सुनाई दी। सुनसान सड़क थी, कोई इर्द गिर्द दिखाई नहीं दे रहा था। फिर ये बच्चा, आवाज़ एक बार फिर आई तो जासिया ने अपनी दाईं तरफ कूड़े का ढेर देखा, जहाँ एक तरफ काले कपड़े में कुछ लिपटा हुआ था। जासिया का दिल हौल उठा। वो एक नडर लड़की थी, पूरी हिम्मत मुजतमा करती वो इस तरफ गई और कपड़ा हटा के देखा तो गंग रह गई। एक नौमौलूद बच्चा इसमें रोए जा रहा था। वो बेइंतहा खूबसूरत था, इसे शायद भूख लग रही थी। अरे सालमो, कौन फेंक गया इसको? वो वहीं से चिल्लाई, पर कोई होता तो सुनता ना। जासिया ने आंसू जब्त करते इस एक दिन के बच्चे को अपनी गोद में ले लिया। यूँ लगता था जैसे वो बच्चा चंद घंटों का हो। इसे वापस कपड़े में अच्छे से लपेटे वो वहाँ से निकली। जालिमों कमबख्तों, अगर पालना नहीं होता तो पैदा क्यों करते हो? जासिया को यही लगा कि किसी ने नाजायज़ बच्चा फेंक दिया। कमीनों किसी एडी सेंटर में थे, चाहते यहाँ फेंक गए। कोई जानवर खा जाता तो? वो इस नौमौलूद को सीने से लगाए और रक्षा करवाते घर ले आई। जासी, ये बच्चा किसका है? अब्रिश ने हैरत से इससे पूछे। आहिस्ता बोलो, डायन को पता लग गया तो बच्चा ही खा जाएगी। पता नहीं बच्चा खाने वाली डायन है ये। जासिया ने दरवाजे पे लाक लगाते राजदारी से कहा, ये तुम्हारी क्या हालत बनी हुई है? जाओ चेंज करो और ये बताओ बच्चा किसका है? अब्रिश को अपने सब सवालों का जवाब अभी ही चाहिए था। थोड़ा सांस ले लो, सब बता देती हूँ। पहले ये मेरे बैग से दूध का डब्बा लाई हूँ और फीडर भी है इसमें छोटा सा। इस मुन्ने को फ़ौरन दूध बना के पिलाओ। मैं शावर लेके आई। वो ऑर्डर लगाती बाथरूम में घुस गई, जबकि अब्रिश इसका हुक्म मजा लाने लगी। कुछ देर बाद वो निखरी फ्रेश सी बाहर निकली और अब्रिश को सारी बात बता दी। ओह खुदाया, ये तुम्हें कूड़े के ढेर से मिला और तुम इसे उठा के घर ले आई? अब्रिश को हैरत का शदीद झटका लगा। ना, क्या मतलब? कुएं के ढेर से मिला तो क्या दुकान से खरीद के लाती? वो तंजन बोली। फिर भी जासी, तुम इसे घर क्यों ले आई? तो कहाँ छोड़ के आती, किसके हवाले करती? जासिया को गुस्सा सा आने लगा। अब क्या इसको यहाँ रखोगी? हुमानी का पता है ना, आगे हम दो, इनको बर्दाश्त नहीं होती। और अब ये, इस दायन को किसने देना है ये बच्चा? ये तो मेरा है, अल्लाह ने मुझे दिया है, मैं इसे पालूंगी। वो मज़े से बच्चे को गोद में लिए इसे प्यार करती बोली। तुम पागल हो गई हो, कैसे पालोगी? जानती हो एक बच्चे के कितने अखराजात होते हैं। तुम एक काम करो, बल्कि कल ही हम इसे पुलिस स्टेशन ले जाते हैं। और बल्कि नहीं, हम इसे किसी दारुल अमान में छोड़ आते हैं, वहाँ इसकी अच्छे से परवरिश हो जाएगी। अब्रिश इसे घबराते हुए मशवरा दे रही थी और जासिया इसे सख्त घूरी से नवाज रही थी। बस हो गई बकवास, अब साइड पे हो। ये मुन्ना मेरा है, सिर्फ मेरा, मैं इसे किसी को नहीं दूंगी। और अगर ठक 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 अचानक दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से बजा तो वो दोनों चौंक गई। या अल्लाह, लगता है मुमानी है, ज़रूर इस मोटे गोरीले ने बताया होगा। जासिया ने दांत कुचकुचाए तो अब्रिश ने इससे सवालिया नज़रों से देखा। वो इसने मुझे बच्चा लाते हुए देख लिया था, मुँह टेढ़ा करके बोलती वो रुख फेर गए। दरवाज़ा मुसलसल बज रहा था। अब इनसे कौन जान छुड़ाएगा? अब्रिश ने बुड़बुड़ाते हुए दरवाज़ा खोला। कहाँ है वो बच्चा? बोलो, मुमानी ने गुस्से से कहा। अब्रिश को पर्दा हटाते जासिया के पास जाते देखा तो इसकी गोद में एक बच्चा देख वो दंग रह गई। ये किसका बच्चा है? इंसान का। मुतमईन अंदाज में जासिया की तरफ से जवाब आया। ये कहाँ से आया? माँ के पेट से। इतना तो आपको पता होना चाहिए, इतना मोटा गोरीला पैदा कर लिया, फिर पूछ रही हैं बच्चा किससे, कहाँ से आया? वो मुमानी का मजाक उड़ाते बोली, तुम्हारा क्या रिश्ता है इससे? वो धाड़ी इंसानियत का। अब भी वही मुतमईन जवाब। तुम सीधे तरीके से बताती हो या इस बच्चे समेत घर से बाहर निकाल दूं? वो हाथों से अब बातें करने लगी थी। उसे क्या पूछना है? वो मुंह बनाते बोली। तो मुमानी जी चाहती अब्रिश के जानिब मुड़ी और अब्रिश ने मुख्तसरन इन्हें सारी बात बता दी। है मेरे घर किसकी इजाज़त से?
وہ چلا رہی تھی۔ آہستہ بولے، میرے منا اٹھ جائے گا۔ اتنا اونچا اونچا چلا کے بات کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ میں آہستہ بھی سن سکتی ہوں۔ ابریش، سمجھاؤ انہیں یار، معصوم بچے کی دشمن، بچے کھانے والی ڈائن۔ وہ منہ ہی منہ میں بڑبڑانے لگی، یہ بچہ یہاں نہیں رہے گا، نکالو اسے یہاں سے، جہاں سے ملا ہے وہیں چھوڑ کے آؤ۔ وہ خود پہ ضبط کرتی بولی، ایویں چھوڑ کے آؤں؟ یہ اب سے میرا بچہ ہے، میں اسے اپنے پاس رکھوں گی۔ جاسیہ قطعی انداز میں بولی، تو تم بھی نکلو اس گھر سے، تمہاری بھی کوئی جگہ نہیں۔ وہ اسے دروازے کی جانب دھکا دے گئی۔ اتنا غرور کس بات پہ کر رہی ہے؟ جو اللہ دیتا ہے نا وہ واپس بھی لے لیتا ہے۔ یہ اتنا موٹا گوریلا پال رہی ہے نا، جس کا بس چلے تو سب کو کھا جائے، اور اسے ایک معصوم نومولود بچے کی اس گھر میں جگہ نہیں۔ وہ افسوس سے بولتی مثالیں بھی چن چن کے دے رہی تھی۔ اپنی بکواس بند کرو، اس ناجائز بچے کے ساتھ میرے بچے کو مت ملاؤ، نہ جانے کس کا گند ہے۔ وہ نخوت سے بولی، بس مومانی بس، یہ اللہ بہتر جانتا ہے کون گند ہے اور کون پاک۔ کچھ تو انسانوں کے روپ میں بھیڑیے چھپے ہوتے ہیں جو معصوم بچوں کا سب کچھ ہتھیا لیتے ہیں، پھر بھی ان کے اندر خوف خدا نہیں۔ آخرت میں کیا منہ لے کے جائیں گی؟ وہ انہیں غصہ ضبط کرتے بمشکل سفتہ الفاظ کہنے سے خود کو باز نہ رکھ پائی۔ پلیز مومانی، میں اسے سمجھاؤں گی، یہ صبح تک بچہ چھوڑ آئے گی عیدی سینٹر۔ ابریش نے مصلحتاً راہ نکالی، تمہیں چھوڑ آؤں گی اب اگر تم نے میرے بچے کے بارے میں ایک لفظ بھی برا بولا تو۔ جاسیہ نے ابریش کو گھورتے ہوئے کہا، کون سا بچہ؟ کس کا بچہ؟ اچانک سے شاکی ماموں کی آمد ہوئی۔ شور شرابہ سنتے وہ بھی اس طرف آ گئے، اور جاسیہ کے آخری الفاظ سنتے وہ سوال کر بیٹھے۔ اس پل سناٹا ہی چھا گیا۔ اس وقت سبھی حال نما کمرے میں تھے اور جاسیہ مجرم بنی سامنے بچہ گود میں اٹھائے کھڑی تھی۔ میرے خیال سے اس بچے کو گھر میں رکھنے کی کوئی بھی تک نہیں بنتی، لہٰذا اسے کل پہلی فرصت میں عیدی سینٹر چھوڑ کے آنا ہے۔ ان کے فیصلے پہ جہاں جاسیہ کے تن بدن میں آگ لگی، وہیں ہیرا مومانی کے کلیجے میں ٹھنڈ اتری۔ ہرگز نہیں، جاسیہ باقاعدہ احتجاجاً کھڑی ہو گئی۔ شاکر ماموں نے ایک گھوری سے نوازا، اس بچے کو گود میں لیتے میں نے عہد کر لیا تھا، اسے میں پالوں گی، یہ اللہ نے مجھے عطا کیا ہے، اسے میں کبھی بھی کسی کو نہیں دوں گی۔ وہ پختہ ارادے میں گویا ہوئی، جانتی ہو یہ معاشرہ ایک اکیلی لڑکی بما ایک بچے والی کو کیا کہتا ہے، اس کا انداز تھا، اور وہ جو کہنا چاہ رہے تھے جاسیہ اچھے سے سمجھ رہی تھی۔ جو کوئی کچھ بولے گا مجھے جواب دینا آتا ہے، لیکن میں اس بچے کو خود سے جدا نہیں کر سکتی۔ وہ اس بچے کو اپنے سینے سے لگا گئی۔ کچھ پل توقف کے بعد وہ ان کے پاس آن کھڑے ہوئے۔ اس بچے کو ایک مکمل ماں کی ضرورت ہے، اور تم یوں نہیں جاتی ہو، پڑھو گی یا اسے پالو گی؟ ان کا طنز میں بجھا تیر وہ دل میں پیوست ہوتا سہ گئی۔ میں پڑھائی چھوڑ دوں گی جاسیہ۔ ابریش تو تڑپ ہی گئی، وہ MBA کے لاسٹ سیمسٹر میں تھی اور بے انتہا لائق۔ وہ پڑھائی چھوڑنے کی بات کر رہی تھی، جسے پڑھائی سے جنونی عشق تھا۔ اس کے کھانے پینے پہننے اڑنے کا کیا کرو گی؟ مومائن نے بھی طنز کرتے سوال داغا۔ میں جاب کر لوں گی، جاسیہ نے بھی فوراً جواب دیا۔ مطلب تم اسے ہر حال میں اپنے پاس رکھو گی؟ اور جب لوگوں نے سوال کھڑے کیے تب کیا جواب ہوگا تمہارے پاس؟ شاکی ماموں نے چشمہ درست کرتے اسے سخت انداز میں پوچھا۔ وہ اس بچے کو دیکھتی چلی گئی۔ اس بچے کو پالنے کے لیے مجھے کچھ بھی کیوں نہ کرنا پڑے، کچھ بھی کیوں نہ سہنا پڑے، میں سب سہن کر لوں گی، ہر نشتر ہر طنز سن لوں گی، لیکن اسے نہیں چھوڑ سکتی۔ وہ اس بچے کو سینے سے لگاتے نم لیکن مضبوط لہجے میں بولی۔ سبھی کو اس بات پہ چپ لگ گئی، اور یوں وہ اس بچے کو اپنے گھر رکھنے میں کامیاب ہو گئی۔ یہ اس بچے کے لیے پہلی سیڑھی تھی جو وہ چڑھتی تھی، اور یہ جانتی تھی کہ اب بہت مشکل سے اسے سامنا کرنا ہے۔ شاید اس کا حوصلہ بھی پست کیا جائے گا، لیکن اس بچے کی خاطر سب سہنا تھا، اور وہ تیار تھی اس بات سے انجان کہ جس بچے کو وہ پالنے جا رہی ہے وہ ہے کون اور کس کا بیٹا ہے۔ اور پھر جاسیہ نے اس بچے کے لیے پڑھائی کو چھوڑ دیا۔ اس نے سوچ لیا کہ وہ اب پرائیویٹ امتحان دے گی، لیکن اللہ نے اسے چنا تھا اس بچے کی پرورش کے لیے، تو وہ پیچھے نہیں ہٹے گی۔ وہ اس بچے کا بالکل ماؤں کی طرح خیال رکھے گی، لیکن اخراجات کو کہاں سے پورا کرتی؟ وہ اس کی مومانی اور ماموں نے صاف کہہ دیا تھا وہ بچے کا خرچ نہیں اٹھائیں گے۔ اسے اب اس حال
इस बच्चे की खातिर जॉब करनी थी। यूनिवर्सिटी से आके अब्रिश इस बच्चे को देख लिया करती थी, पर जासिया को परमानेंट अपने पास एक केयर टेकर चाहिए थी और वो इसके लिए बहुत कुछ सोच चुकी थी। इसकी दोस्त रुदाबा के पास वो इस वक्त बैठी थी। एक ही इसकी मुखलिस दोस्त थी, मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखती थी, लेकिन वो और इसकी वालदा नेक दिन लोगों में थी। वो ज़्यादातर घर में ही होती थी, अखराजात पूरे ना होने की वजह से। इसने भी पढ़ाई को छोड़ दिया था। जॉब की तलाश के लिए वो तकरीबन रोज़ ही जाती, बच्चे को रुदाबा के पास छोड़ के, लेकिन अधूरी तालीम पे इसे जॉब नहीं मिल रही थी। और फिर एक दिन इसने एक बड़ी कंपनी का ऐड पढ़ा, पीए की ज़रूरत थी और इस बच्चे के अखराजात पूरे करने के लिए वो इस बड़ी सी कंपनी पहुंच गई। इंटरव्यू के लिए इसका नाम लिया जा रहा था और वो अल्लाह का नाम लिए उठी और एक बंद दरवाजे को धकेलती अंदर दाखिल हुई। सामने बैठा वो शख्स सूटेड बूटेड, बालों का जाल और चेहरे पे गहरी मुतफक्किर होने की लकीरें। अस्सलाम वालेकुम सर। आसमानी आवाज़ पे चौंका और सर उठा के इस लड़की को देखा। हैवा सीट, इसे बैठने का इशारा किया तो वो चुप बैठ गई। इसने जासिया अरमान, आपका तालीमी कैरियर तो अच्छा है, पर आपने तालीम अधूरी क्यों छोड़ दी? वो इसकी जानिब देखते पूछ रहा था। सर कुछ पर्सनल मजबूरी है, वो उंगलियां मरोड़ती धीरे से बोली। सामने बैठे शख्स की काली आंखों से न जाने क्यों जासिया को खौफ सा आने लगा। कैसी मजबूरी? वो भी इसे मुसलसल देखे जा रहा था। सर बता नहीं सकती। अब की बार वो अपनी टोन में वापस आई। कुछ पल तवक्कुफ के बाद इसने सीट की पुश्त के साथ टेक लगाई और गहरा सांस भरा। आपको ये जॉब क्यों दी जाए? क्या खासियत है आप में? वो पेपर वेट घुमाता बोल रहा था। सर मैं हमेशा सच बोलती हूँ अगर सामने वाला सुनने की हिम्मत रखता हूँ। बड़ों की इज्जत करती हूँ अगर बड़े बड़ेपन का मुजाहिरा करें, और मेहनती हूँ। वो आखिरी में दिल से मुस्कुराई। ये तो वक्त बताएगा आप किस हद तक मेहनती हैं। मतलब मुझे जॉब मिल गई, जासिया ने खुशी से चहकते हुए कहा। आपको पीए की जॉब का अंदाज़ा है? जासिया ने गर्दन हल्की से झुकाई, होंठ ना तो तले दबा लिए, फिर हिम्मत करके बोली, जी सर अंदाज़ा है। नोटिस, ईमेल्स, कॉल्स, मीटिंग शेड्यूल्स और वक्त की पाबंदी, मैं सब सीख लूँगी, पुरजोश होते बोली। सरियान शाह के चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कुराहट उभरी जो फ़ौरन छुपा ली गई। ये जॉब सीखने की नहीं, निभाने की होती है। अगर एक भी चीज़ वक्त पर ना हुई तो दरवाज़ा वही होगा जहाँ से आप दाखिल हुई हैं। क्यों सर, आपके ऑफिस में एक ही दरवाज़ा है? वो अपने अज़ली अंदाज में वापस लौट आए। ज़्यादा देर संजीदा तो वो रह ही नहीं सकती थी ना। मतलब इसकी बात का मतलब वो समझ ना सका। कुछ नहीं सर, आपको मेरी बातें समझ नहीं आनी। मैं कल वक्त पे आ जाऊंगी अगर आप जॉब पक्की कर दें। जासिया ने जल्दी से कहा, जैसे जॉब कहीं भाग ना जाए तो कल से रिपोर्ट करें। सुबह 9 बजे देर 1 मिनट भी हुई तो समझो पहला और आखिरी दिन था। ऐसा बोल रहे हैं जैसे इससे अगले दिन क़यामत आ जानी है। वो धीरे से बुड़बुड़ाई। कुछ कहा आपने? इसकी खुद से बुड़बुड़ाने की आदत जरियान को अजीब ही लगी। नो सर, शुक्रिया सर, आप यकीन करें मैं आपको मायूस नहीं करूँगी। वो इस बार खुशी से चहकी। सर मेरी सैलरी क्या होगी? वो थोड़ी उलझी सी पूछ रही थी। जरियान नज़रें फाइल से हटाते इसकी तरफ देखने लगा, फिर इंटरकॉम पे किसी को बुलवाया। यस सर, इन्हें मिस्टर कबीर के पास ले जाएं और इनसे कहें कि मुझसे डिटेल्स ले लें। आप इनके साथ जाएं। मिस जासिया, सर वो आपने बताया नहीं सैलरी। मिस जासिया, मिस्टर कबीर आपको सब बता देंगे। वो दांत से बातें बोला। अच्छा अच्छा, वो भी है आपका? जासिया ने उठते हुए पूछा। सरियान ने इसे एक सख्त घूरी से नवाजा। इसे खुद पे हैरत हो रही थी, वो इस लड़की को जॉब क्यों दे रहा है। हालांकि एक से बढ़ के एक क्वालिफिकेशन वाली सीवीज इसके सामने मौजूद थी, फिर इसने इस आम सी लड़की का इंतखाब क्यों किया? मिस जासिया, यू मे गो। वो इसी सख्त लहजे में बोला था। जासिया के चेहरे की समाइल गायब हुई, जिसके गाल का डिम्पल भी गुम हो गया। जासिया मुंह बुनाते उठ के बाहर निकल गई। जरियान से जाता देख एक अजीब से एहसास में गिर गया। दिल में कहीं एक अजीब सा एहसास जागा। यही लड़की इतनी ज़्यादा, इतनी आम, मगर कुछ तो है इसकी आंखों में जो मामूली नहीं। वो सर झटकता एक अपने काम में बिजी हो गया कि इसके नंबर पे कॉल आने लगी। वो सब काम छोड़ता परेशानी से घर के जानिब निकला, जहाँ एक तूफान बदतमीज़ी मचा था। क्या हो रहा है ये सब? वो अंदर जाते ही धाड़ा था कि सब एक तरफ खामोशी छा गई। अच्छा हुआ जरी तुम आ गए, वरना तुम्हारी दादी ने आज अल्लाह को प्यारे हो जाना था।
वो आगे बढ़ के दादी के सीने से लगा, इन सबको एक कहर की निगाह से देखने लगा। आप क्यों इनके पास आ जाती हैं बाहर, अपनी तबीयत ख़राब कर लेंगी। हाँ, वो इनके लिए फ़िक्रमंद होता है, इन्हें लिए इनके रूम में जाता बढ़ा, जबकि इनके दो सुतेले पोतों की बीबी अब इन्हें खूनख्वार निगाहों से देख रही थी। उफ, न जाने कब ये बुढ़िया मरेगी और हमारी जान छुटेगी। बल्कीस ने सोफे पर बड़ा जमान होते नखुवत से कहा। हाँ, जैसे मरने से पहले सारी जायदाद आपके नाम करके जाएगी। किरण भी जवाबन तन से बोली, करने को तो बहुत कुछ कर सकती है, ये बूढ़ी नागन बन के बैठी है पूरी जायदाद पे। अच्छा, अब हमारे बच्चे हैं, हमारे बारे में सोचो। नहीं, इन्हें बूढ़ी को तो बस अपना एक ही पोता दिखाई देता है, जरियान शाह। बाकी दो पोते तो इन्हें नज़र ही नहीं आते। यूँ तो किरण और बल्कीस एक दूसरे से अच्छा खासा लड़ती और चिढ़ती थी, लेकिन जहाँ बात सैयदा बेगम की आ जाती वहाँ दोनों एक हो जाती। बल्कि इसके दो बच्चे थे, 8 साल की अरूसा और 5 साल का आशिर, जबकि किरण की 2 जुड़वां बेटियां थीं, 4 साला ईशा और निशा। इनके बच्चे पूरे घर में उधम मचाए रखते और जब दोनों बहुएं इन बच्चों की वजह से घर को मंडी बाजार बना देती थीं, तब वो अपने पोते को फ़ोन करके घर बुला लेती थी, जो इनकी एक आवाज़ पे दौड़ा चला आता था। और इनकी ये बहुएं इससे डरती भी बहुत थी, क्योंकि वो किसी का लिहाज नहीं करता था, ख़ासकर जब इसकी ज़िंदगी में हादसा गुजरा था। इसके बाद से तो वो सबके साथ बहुत बुरी तरह पेश आता था, सिवाय बाहर वालों के। बस अपने घर के अफराद ही इसे बुरे लगते थे। आप यहाँ आराम से बैठें और अपना ख्याल रखा करें, इनके सामने भी मत जाया करें ज़री। ये लोग वापस क्यों नहीं चले जाते? जब इनको एक घर ले दिया है, ये वहाँ जाके क्यों नहीं रहते? क्यों हमारे सीने पे मूंग दलने के लिए बैठे हैं? सैयदा बेगम ने अफसोस से पूछा। चले जाएंगे दादो, थोड़ा वक्त दें, अभी मैं खुद नहीं चाहता वो यहाँ से जाएं। वो पुरसोच अंदाज में बोला और सैयदा बेगम को मेडिसिन देता मुलाजमा जकिया, जो इनकी ख़ास मुलाजमा थी, उसे कमरे में छोड़ता खुद अपने काम में आ गया। खुद अपने कमरे में आ गया। जो खाली कमरा इसे काट खाने को दौड़ रहा था। 1 माह पहले तक अब कितना अच्छा था, ज़िंदगी पुरसकून, लेकिन इस 1 माह में कितना बदल गया था। वो अकेला रह गया था। इसकी बीवी और इसके बेटे की डेथ हो गई थी। ज़री, अगर बेटी हुई तो क्या नाम रखेंगे? वो मुस्कुराते हुए इश्तियाक से पूछ रही थी। जीमल। और अगर बेटा हुआ? अगला सवाल पूछा। फिर जो तुम चाहो वो इसके गाल पे बोसा रखते कह रहा था। इसका लास्ट मंथ चल रहा था और फिर जब इसे लेबर पेन हुआ वो इसे लिए अस्पताल भागा और वहाँ इसे पता चला कि इसकी बीवी ने एक मुर्दा बेटे को जन्म दिया और थोड़ी देर बाद वो भी इस दुनिया से चली गई। जरियान चाह पे तो अचानक पहाड़ टूट पड़ा। एक तरफ बीवी साथ छोड़ गई तो दूसरी तरफ बेटा भी इस दुनिया में आने से पहले ही दम तोड़ गया। शावर लेते वो इन लम्हों की अजियत फिर से सोचता चला जा रहा था, जिनसे निकलते हुए इसे पूरे 15 दिन लगे थे और वो एक कमरे में बंद होके रह गया था। न किसी से बात करता था, न हंसता था, न बोलता था। जिंदगी की तरफ लौटा भी तो सिर्फ अपनी दादी की खातिर, जो इससे बेइंतहा मोहब्बत करती थी। ऑफिस जाना दोबारा से शुरू किया तो अपने सुतेले भाइयों की कारस्तानियों पे नज़र पड़ने लगी, लेकिन वो फिर से चुप रहा, जो इसकी कंपनी से झूठे प्रोजेक्ट्स की आड़ में अच्छा खासा पैसा बटोर चुके थे और मज़ीद बटोर रहे थे। आंखें बंद किए वो शावर के ठंडे पानी को खुद पे गिराता महसूस करता अपने अंदर की आग को वक्ती तौर पे ठंडा कर रहा था। सोचे भूल भटक के फिर अपनी बीवी और बच्चे पे जा ठहरी। वो बिल्कुल ठीक थी। एंड तक डॉक्टर्स ने यही कहा था सब नॉर्मल है। फिर अचानक कैसे इसकी दुनिया छिन गई। ये वो राज था जो अब तक खुला ही नहीं था और जरियान को वो राज खोलना था, क्योंकि इसका दिल कहीं ना कहीं खटक रहा था, जैसे कुछ मिसिंग हो। इसीलिए इसने अब तक सब कुछ जानते बूझते अपनी आंखें बंद कर रखी थी। वो आज वक्त पे ऑफिस पहुंच गई। अभी 9 बजने में 10 मिनट बाकी थे। वो मुन्ने को रुदाबा के पास छोड़ के आई थी। इसे अपनी डायन मुमानी पे ज़रा भी भरोसा ना था, जबकि जासिया के इतनी दीदा दलेरी से जॉब करने पे इन्हें 100 एतराज़ात थे। पहले तो इन्हें यही लग रहा था कि इसे जॉब ही नहीं मिलेगी, लेकिन अब जबकि इसे एक अच्छी कंपनी में अच्छी सैलरी पे जॉब मिली थी तो इन्हें हजम नहीं हो रहा था। मामूल के मुताबिक जरियान ऑफिस आ चुका था और इसकी पीए मिस जासिया इसके पास आती आज के डिटेल्स नोट करने लगी। इसे ये काम मुश्किल नहीं लग रहा था, लेकिन इसे जरियान की आंखों से अजीब सी उलझन महसूस होती थी। वो इसकी आंखों में ज़्यादा देर देख ही नहीं सकती थी। इसे इसकी आंखों में एक अजीब सी कशिश अपनी तरफ खींचती महसूस होती थी, लेकिन जरियान कभी इससे फजूल बात नहीं करता था।
اپنی خوش اخلاقی اور جلد کھلنے ملنے والی طبیعت کی وجہ سے وہ پورے اسٹاف میں اپنی پہچان بنا چکی تھی۔ سبھی اس کی عزت کرتے تھے کیونکہ وہ سب کی عزت کرتی تھی، نہیں کرتی تھی تو اپنے ماموں ممانے کی نہیں کرتی تھی۔ اس کی ممانے اس سے اب زیادہ منہ بھی نہیں لگاتی تھی، یا شاید اب اس سے تھوڑا خائف ہو گئی تھی۔ اسے دیکھ کے وہ اکثر سوچ میں پڑ جاتی کیا ہوا، کیا سوچنے لگی، ہیرا آج کل کچھ چپ چپ سی رہنے لگی ہو؟ مسٹر شاکر نے بیوی کو دیکھتے پوچھا۔ پتہ نہیں شاکر صاحب، مجھے جاسیہ کی حرکتیں بہت عجیب سی لگ رہی ہیں۔ وہ تو واقعی بن بیاہی اس بچے کی ماں بن گئی تھی۔ کبھی کبھی تو مجھے اس پہ شک گزرتا جیسے وہ اس کی سگی ماں ہو۔ کیا بول رہی ہو؟ ایسا کیسے ممکن ہے؟ سارا دن آنکھوں کے سامنے ہے وہ بچی، مانا کہ منہ پھٹ ہے لیکن کردار کی مضبوط ہے۔ ہر طرح کی زیادتی کے باوجود وہ اپنی بھانجی کے بارے میں اس طرح کی گری بات برداشت نہ کر پائے۔ میرا وہ مطلب نہیں تھا شاکر صاحب، مجھے نہیں پتا کیا میرے سامنے ہی ہے وہ، لیکن ایسا لگتا ہے جیسے وہ جانتی ہو یہ بچہ کس کا ہے، اس نے ہم سے جھوٹ بولا ہو۔ یہ بچہ اسے گھوڑے کے ڈھیر سے ملا، پتہ نہیں کچھ تو ہے جو سمجھ نہیں آ رہا۔ وہ الجھ رہی تھی۔ اچھا چھوڑیں ان باتوں کو اور سو جائیں، میں رات بہت گہری ہو گئی ہے۔ وہ اپنا چشمہ اتار کے ایک طرف رکھتے سونے کے لیے لیٹ گئے تھے، جبکہ وہ مانی ابھی تک الجھن کی شکار تھیں۔ وہ بہت خاموشی سے یہ جاب سٹارٹ کر چکی تھی۔ اسے یہاں جاب کرتے 2 ماہ ہونے کو آئے تھے۔ سب معمول پہ ہی چل رہا تھا کہ ایک دن زریان آفس نہ آیا۔ وہ سارا دن آفس میں بور ہوتی رہی کہ اس دن زریان کے بڑے ستیلے بھائی کامران اور زعفران آفس آ گئے۔ وہ سیدھا زریان کے کیبن میں گھس گئی۔ یہ کون ہے اور سر کے آفس میں کیوں گئے ہیں؟ یہ سر کے ستیلے بھائی ہیں اور انتہا درجے کے لالچی ہیں۔ جب بھی سر نہیں ہوتے یہ یہاں آتے ہیں، پورے اسٹاف کے فروغ جماتے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں، کچھ اندر کی خبریں کسی نہ کسی طرح اسٹاف کے ممبرز سے نکلواتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ میم جاسیہ، آپ کو زعفران سر آفس میں بلا رہے ہیں۔ سنبھل کے جاسیہ، تم سے پہلے پی اے انہی کی وجہ سے جاب چھوڑ کے گئی ہے۔ یہ بہت تنگ کرتے ہیں۔ جاسیہ کے ساتھ پنگا لیں گے تو جاسیہ کر دے گی۔ وہ بہت فخر سے گردن اکڑا کے اندر داخل ہوئی۔ یس سر، وہ بہت مؤدبانہ انداز میں ان کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ دونوں بھائیوں نے اشارے میں ایک دوسرے سے بات کی۔ نئی پی اے ہو؟ یس سر، کتنا عرصہ ہوا یہاں آئے؟ کامران نے اسے سر سے پیر تک گھورا۔ جب سے آپ دونوں نہیں آئے۔ وہ ان دونوں کی طرف انگلی سے اشارہ کرتے تنزیہ مسکرا کے بولی، ہم تو آتے جاتے رہتے ہیں۔ خیر جان جاؤ گی تم، ہمیں جاؤ اور ہمارے کھانے پینے کا بندوبست کرو۔ کیا کھانا پسند کریں گے آپ؟ وہ بہت ادب سے پوچھنے لگی، اور وہ دونوں اپنے لیے ناشتہ آرڈر کر رہے تھے۔ جانتے تھے آج زریان نہیں آئے گا، وہ ضروری میٹنگ کے سلسلے میں شہر سے باہر تھا، اسی لیے وہ دونوں یہاں تھے۔ سر اور کچھ یہی؟ وہ اتنی لمبی فہرست دیکھ کے دانت چباتے بولی۔ دن کے لنچ کو بھی وہ اس میں ایڈ کر چکے تھے۔ ابھی یہ لے کے آؤ، اور ہاں میرے لیے کولڈ ڈرنک کافی بھی بھیجو، اور سر زعفران کے لیے ہارٹ ٹی۔ اوکے سر، ابھی بھجواتی ہوں، اور ہاں یہ آرڈر دے کے فوراً واپس آؤ، کچھ کام ہے تم سے۔ زعفران نے خباثت سے اسے دیکھتے معنی خیز انداز میں کہا۔ وائی ناٹ شیور سر، وہ کون سا ڈرنے والی تھی؟ باہر جا کے سر بشیر کو ان کے آرڈرز کی فہرست دیتی۔ اب اپنا موبائل بھی اپنے ساتھ لے کے اندر داخل ہوئی، جس کا کیمرہ آن تھا۔ یہاں آؤ پاس، زعفران نے اسے اپنے پاس بلایا، جبکہ کامران اس کے اندر آتے ہی دروازہ لاک کر گیا تھا۔ کیوں سر، آپ خود آ جائیں، میں آپ کے ٹانگوں میں درد ہے کیا؟ وہ آنکھیں پر پٹا کے بولی۔ زبان تو کافی تیکھی ہے تمہاری، ذرا ٹیسٹ تو کرواؤ۔ زعفران نے اپنے لبوں پہ زبان پھیرتے خمار آلود انداز میں کہا۔ او ریئلی، یو وانٹ ٹو ٹیسٹ مائی ٹنگ؟ وہ ایک ادا سے مسکرائی تھی اور دھیرے دھیرے چلتے زعفران کے پاس آئی، جو لیگس کو سپریٹ کیے اس کا ویٹ کرتا اسے اپنی تھائس پہ بیٹھنے کا اشارہ کر رہا تھا، اور اگلے لمحے جاسیہ نے اس کو ٹانگ ماری تو وہ بلبلا اٹھا۔ کامران یہ دیکھ بری طرح بوکھلا گیا۔ وہ غصے سے جاسیہ کی جانب بڑھا کہ جاسیہ کے پاس پڑا، واس اٹھا کے اس کے سر پہ دے مارا۔ وہ دونوں بھائی درد سے بلبلا رہے تھے۔ ویسے میرے خیال سے آج کے لیے اتنا بہت ہے، اگلی دفعہ آپ دونوں کی حالت ٹھیک رہی تو اس سے زیادہ اچھا ناشتہ کرواؤں گی۔ وہ ان دونوں کو بائے کرتے نکلنے لگی کہ کامران نے اسے پیچھے سے پکڑتے زمین پہ دھکا دیا اور اس کے چہرے پر ایک تھپڑ رسید کیا۔
पहली बार किसी मर्द के हाथ का थप्पड़ खाते जासिया का दिमाग की तनाबे हिल गई। इससे पहले कि वो कोई और गलत हरकत करता, दरवाज़ा एकदम जोरदार आवाज़ से खुला और जरियान अंदर दाखिल हुआ। झटके से कामरान को जासिया से पीछे हटाता इसके मुंह पे मुक्का दिया। पागल हो गए हो, भाई है वो तुम्हारा। ज़ाफ़रान ने बीच में आते जरियान से कामरान को चढ़वाया, जबकि जासिया अपने सनसनाते गाल को थामे उठने की कोशिश करते वहीं वापस ज़मीन पे बैठ गई। भाई, तुम दोनों भाई नहीं कसाई हो, शर्म नहीं आती? कमीनों बगैर तो लानती हो, कीड़े पड़े तुम दोनों को। मेरा गाल उफ, कमीनों तोड़ के रख लिया। इससे पहले जरियान इन्हें जवाब देता, जासिया के मुंह से निकलने वाले अल्फाज पे वो तीनों ही अपनी अपनी जगह चौंक के इसे देखने लगे। ऐसे क्या दीते फाड़ फाड़ के देख रही हो? कुत्तों हड्डी नहीं मिली तो मुझे खाने के लिए दौड़े थे। तुम लोगों की माँ बहन वो गुस्से से उठती पास से जो कुछ मिल रहा था इनको मारने लगी। इसने जरियान का भी लिहाज न किया। वो अपनी आई पे आ चुकी थी। सामने वाले को तब तक इज्जत देती थी जब तक वो इन्हें इज्जत के काबिल समझती थी। सालों, तुम लोगों के घर में माँ बहन बेटी नहीं जो कुत्तों की तरह बाहर मुंह मारते हो। किसी कैसे घटिया माँ बाप की औलाद हो। वो अब सारी हदें पार करती जा रही थी। स्टॉप चासिया, इसे मुसलसल कुछ न कुछ उठा के मारते देख, जरियान ने कहा था। इसे उसीनी आवाज़ से टोका तो वो गहरे सांस भरती इसे देखने लगी। आप बीच से हट जाएं सर, ये हराम की औलाद होता कौन है मुझे उस पर हाथ उठाने वाला? इसका हाथ जड़ से उखाड़ के जब तक नहीं फेंक देते मुझे सुकून नहीं आएगा। वो जारहाना अंदाज में इनकी जानिब बढ़ी के जरियान ने इसे वहीं काबू करते बमुश्किल रोका था। ज़ाफ़रान और कामरान इसकी ज़बान से अपनी तारीफ़ें सुनते वहाँ से खामोशी से बाहर निकल गए। छोड़े मुझे, ये लानती भाग रही हैं इनकी तो मैं बहन। शट अप मिस जासिया, ये कैसे लैंग्वेज यूज़ कर रही है? होश में है आप? वो इसकी दोनों कलाइयाँ ज़बरदस्ती ठामे गुस्सा जब्त करते दबे दबे लहजे में फंकारा तो वह एक पल को बिल्कुल चुप हो गई। जासिया ऐसे ही है, आप भी सुन लें और देख लें। वो बेगैरत मुझे पीछे से वार किया, मुझे ज़मीन पे गिराया और फिर थप्पड़ मारा। सामने से वार करते ऐसी जगह मारती कि सारी ज़िंदगी बच्चा पैदा ना कर सकते। इसकी बातें सुनते जरियान के कानों से धुएं निकलने लगे। ये क्या बोल रही हैं? जरियान की आवाज़ में ज़रा सी लड़खड़ाहट उभरी। वो इस लड़के को ज़्यादा मासूम और शरीफ समझ रहा था। हाँ तो और? ऐसों को तो ट्रांसजेंडर बना देना चाहिए, एक को तो मार भी। मैंने इसकी हिम्मत नहीं हुई दोबारा मुझे कहने की। आओ इस आके मेरी थाई पे बैठो, इस ज़बान का टेस्ट चखना है। वो ज़ाफ़रान की नकलें उतार रही थी। फिर मैंने भी ऐसा मज़ा चखाया और अपनी बीवी को भी नहीं कहेगा ज़बान का टेस्ट करवाओ। वो गुस्से में एक और ही जासिया बन जाती थी। दरियान ने इसे ठंडे पानी का गिलास थमाया जो इसने लबों से लगा लिया। थोड़ी तवक्कुफ के बाद इसने दरियान को देखा तो इसकी आंखों में आंसू भर आए। रुख फेर लिया। आप मेरा टर्मिनेटर लेटर दे दें। मुझे पता है अब आप मुझे यहाँ 1 मिनट बर्दाश्त नहीं करेंगे। वो अपनी जगह से उठते हुए मुंह बनाते बोले। मिस जासिया प्लीज़ सिट। वो इससे नॉर्मल अंदाज में बात कर रहा था तो वो चुपचाप बैठ गई। फर्स्ट एड बॉक्स निकालते इसके लब के जख्म पे मरहम लगाने लगा तो जासिया यपटो किसे देखे गई। दर्द तो नहीं हो रहा था? वो बहुत नरमी से पूछ रहा था। जासिया आंखों में आंसू लिए इसे देखते पहले सरनफी में हिलाया, फिर इस बात में आई एम सॉरी। इनकी तरफ से मैं माफ़ी मांगता हूँ। दरियान का लहजा अब भी नरम था और शर्मिंदा था। आप क्यों माफ़ी मांग रहे हैं? इनको तो मैं वो सज़ा दूंगी, इन्हें जेल पहुँचाऊँगी। आप देखना, वो अपना गाल सहलाते हुए बोली। जबकि न जाने क्यों दरियान का जी चाहा इसके गाल पे अपने लबों का मरहम रख दे और ये अचानक ही इसके दिमाग में ख्याल कूदा था जिस पे वो खुद भी हैरान था। अच्छा वो कैसे? एक थप्पड़ मारने पे पुलिस इन्हें पकड़ के ले जाएगी? वो हैरत से पीछे होके टेक लगा के बैठा इसे दिलचस्पी से देखते पूछने लगा। नहीं, वो वीडियो है ना जो कुछ इन्होंने किया, इसकी वीडियो बना ली है मैंने। इन्हीं की खिलाफ इस्तेमाल करके इसकी बात पूरी होने से पहले जरियान ने इसके हाथ से मोबाइल थामा और इसमें मौजूद वीडियो देखने लगा। ये कब बनाई? वो इस लड़के से बेइंतहा इम्प्रेस हो रहा था जब ये अपनी कारस्तानियाँ करने वाले थे। इन अनबिलीवेबल मिस जासिया, यू आर इम्पॉसिबल। वो इससे वाकई इम्प्रेस हुआ था। इसने साबित किया था आज की ये काम लड़की नहीं थी। इसे गलत हरकत करने पे सामने वाले का मुंह तोड़ना आता था। घर में अमरीश की शादी की तैयारियां शुरू हो चुकी थी।
ایسے میں جاسیہ سے کہا جا رہا تھا وہ بچہ گھر سے کہیں غائب کر دے، کیونکہ جب مہمان اکٹھے ہونے لگیں گے تو وہ اس بچے کو لے کے کس کس کو جواب دے گی۔ ان کی منطق ہے۔ جاسیہ آگ ببولا ہو گئی۔ وہ کسی صورت اتنے دن نہال کے بنا نہیں رہ سکتی تھی۔ ابریش، کیا تم بھی یہی چاہتی ہو؟ وہ بہن کے سامنے کھڑی صاف لفظوں میں پوچھ رہی تھی۔ جاسی، میں کیا بولوں؟ جانتی تو ہو ممانی کو۔ ابریش نے گہرا سانس بھرتے بے بسی سے کہا، تو ٹھیک ہے، میں نہال کو لے کے یہاں سے جا رہی ہوں۔ جب تمہاری شادی ہو جائے گی میں واپس آ جاؤں گی۔ جاسیہ نے بھی قطعی انداز میں کہا۔ جاسی، تم میری شادی اٹینڈ نہیں کرو گی؟ ابریش کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ جہاں میرے بچے کی جگہ نہیں، میں وہاں نہیں رکوں گی۔ جاسی کی بات پہ ابریش کو دکھ ہوا۔ تم اس پرائے بچے کی خاطر اپنی سگی بہن۔ ابریش، یہ بچہ پرایا نہیں ہے، یہ میرا بچہ ہے، اس کی ماں ہوں میں۔ وہ اس کی بات کاٹتے بولی، بس کر دو جاسیہ، اس کی ماں کہنے سے تم اس کی ماں نہیں بن سکتی۔ حقیقت یہی ہے کہ یہ تمہیں کوڑے کے ڈھیر سے ملا ہے اور تم اسے اٹھا کے گھر۔ ابریش، جاسیہ کا ہاتھ اٹھا تھا لیکن وہ بروقت روک گئی۔ ابریش نے حیرت سے اسے دیکھا۔ تم اس کی وجہ سے مجھے مارو گی؟ ابریش رو دی۔ شادی کر رہی ہو نا تو کرو اور جاؤ اپنے سلی کے پاس۔ تمہیں کیا لگتا ہے وہ تمہیں بلکوں پہ بٹھا کے رکھے گا؟ بدلے لے گا وہ ہر طرح کے۔ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا جو وہ مجھ سے بدلے لیں گے۔ ابریش چٹک گئی۔ اچھی بات ہے۔ جاسیہ کور سے اپنے اور نہال کے کپڑے نکالتی بیگ میں رکھنے لگی۔ تم کہیں نہیں جاؤ گی جاسی۔ اگر تم نے میری شادی اٹینڈ نہ کی تو میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ ابریش روتے ہوئے اس کے ہاتھ سے بیگ لیتے بولی، ابریش، اس بچے کی خاطر میں نے اپنی پڑھائی چھوڑ دی۔ تعلیم حاصل کر کے اپنا خواب پورا کرنا تھا، جو میں نے اس بچے کے لیے سب گنوا دیا۔ آج میں اسے تمہارے لیے چھوڑ دوں؟ جاسیہ مر تو سکتی ہے لیکن نہال کو خود سے الگ نہیں کر سکتی۔ سنچی تم؟ وہ اس سے اپنا ہاتھ چھڑاتے بیگ لیے باہر نکل گئی۔ ابریش وہیں کھڑی رہ گئی۔ ہاں جا رہی ہو؟ اب عزت والی ہوئی تو واپس نہ آنا۔ افیان نے اسے زبان چڑھائی۔ تیرے باپ کا گھر نہیں، موٹے گوریلے حرام کا کھلا کھلا کے باپ نے تجھے حد حرام بنا دیا ہے۔ پر وہ وقت دور نہیں جب تم اپنی ماں باپ سمیت سیدھا جہنم کی ٹکٹ پکڑو گے اور اس میں دفن ہو جاؤ گے۔ اور یقین کرو وہاں سے واپسی کا ٹکٹ نہیں ملے گا۔ وہ اس کی مٹی پلیت کرتی باہر نکل دی۔ خدابہ اور اس کی والدہ ان دنوں اپنے آبائی شہر کشمیر گئی تھی، پر اس وقت اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ نہال کو لے کے کہاں جائے۔ پھر اسے دریان کا ہی خیال آیا، ایک وہی تھا تو شاید اس کی مدد کر دیتا۔ دریان ابھی روم میں آیا تھا کہ اپنے موبائل پہ شام کے وقت جاسیہ کی کال دیکھتا تھوڑا حیران ہوا۔ وہی ہمیشہ اسے کال کر کے آفس کی باتیں ڈسکس کرتا تھا۔ آج ان 5 ماہ میں پہلی بار وہ اس کو فون کر رہی تھی۔ ہیلو، وہ دھیرے سے بولا۔ کہاں ہیں سر آپ؟ وہ چھٹتے ہی اجلت بھرے لہجے میں پوچھنے لگی، ایکسکیوز می مس جاسیہ، خیریت؟ وہ اس کی ٹون پہ حیران ہوا۔ مجھے آپ کی مدد چاہیے۔ کیا آپ اس وقت میری مدد کے لیے آ سکتے ہیں؟ جلدی بتائیں۔ وہ تیزی سے بولی، کیسی مدد؟ میں گھر چھوڑ آئی ہوں اور اس وقت میرے پاس کوئی در ٹھکانہ نہیں، میں کسی کو جانتی بھی نہیں۔ آپ پلیز مجھے کسی اچھی جگہ لے جائیں، جا کے چھوڑ دیں کچھ دنوں کے لیے، کسی ہوٹل وغیرہ میں۔ بعد میں خود اپنا بندوبست کر لوں گی۔ وہ اپنا پورا لاہے عمل اسے بتاتے اس کے 14 طبق روشن کر گئی۔ وہ اس سے کیا بحث کرتا ہے، اسے کچھ سمجھ نہیں آئی۔ آپ کہاں ہیں اس وقت؟ وہ اس سے اس کا ایڈریس پوچھتا گاڑی نکالتا اس کے بتائے گئے ایڈریس پہ روانہ ہوا۔ اسے اس کی مدد کرنی تھی کیونکہ اس نے اس کی خاطر اس کے 2 ستیلے بھائیوں کو بخشا تھا، ورنہ وہ ویڈیو پولیس اسٹیشن لے جانے ان کو جیل میں بند کرواتی اور ان کی اچھی خاصی بدنامی ہوتی۔ اب وقت تھا کہ وہ اس کا یہ احسان اتار دا۔ وہ اسے سڑک کے کنارے ایک بینچ پہ بیٹھی دکھائی دی۔ اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا بچہ تھا جسے دیکھ وہ سخت حیران ہوا۔ شکر آپ آ گئے، کتنی دیر سے آپ کا ویٹ کر رہی ہوں۔ وہ بیگ ایک کندھے پہ ڈالے اس بچے کو گود میں اٹھائے اس سے مخاطب ہوئی۔ یہ بچہ؟ نہ جانے کیوں اسے اس بچے میں عجیب سی کشش محسوس ہوئی۔ میرا بچہ ہے۔ وہ نہال کو مزید سینے میں بھیجتی چلی گئی اور اس کی گاڑی کے پیسنجر سیٹ پہ جا بیٹھی۔ اس کا اتنا حق جتانے والا انداز دیکھ دریان تو اش کر اٹھا۔ ڈرائیونگ سیٹ پہ آ کے بیٹھتا وہ اس بچے کو اور پھر جاسیہ کو دیکھنے لگا۔ آپ شادی شدہ ہیں؟ اس کے سوال پہ جاسیہ نے گردن گھما کے اسے دیکھا۔ اٹس پرسنل میٹر سر، پلیز کسی اچھے ہوٹل میں لے جائیں۔
جہاں میں اور میرا بیٹا سیف رہ سکیں، وہ اسپارٹ انداز میں بولی۔ پہلے مجھے یہ بتائیں کہ اچانک گھر سے کیوں نکلی، اور اگر اس کے بابا کو پتہ چلا میں آپ کو کسی ہوٹل میں لے کے گیا تو وہ اتنا ڈرتے کیوں ہے؟ پیاسیا نے اس کی بات کاٹی۔ بات ڈرنے کی نہیں ہے کسی بھی پرائی بات میں گھسنے کی میری عادت نہیں مس جاسیہ، بتائیں میں کہاں جانا ہے آپ کو؟ وہ بہت سنجیدہ ہوتے بولا تو ہے کسی بھی اچھے ہوٹل میں 1 ہفتے تک کے لیے۔ اس کے بعد وہ لج رہا تھا۔ واپس چلی جاؤں گی، وہ اب کی بار دھیمی آواز میں بولی۔ سریان کو لگا شاید اس کا شوہر کے ساتھ جھگڑا ہو گیا ہے اور اب وہ بچہ لے کے گھر سے نکل آئی ہے۔ 1 منٹ یہاں کسی شاپ پہ رکے، مجھے نہال کے لیے دودھ لینا ہے اور پیمپر بھی۔ وہ سگر ماؤ کی طرح بولتے گاڑی رکوا گئی اور مال کے اندر داخل ہوئی۔ سریان بھی گہرا سانس پڑتا اس کے پیچھے ہی مال میں گیا۔ وہ بچوں کے سیکشن میں خرید کے لیے ضرورت کی چیزیں لے رہی تھی اور ساتھ بیگ میں اپنا پرس بھی چیک کر رہی تھی کہ اس میں کتنے پیسے بچے ہیں۔ پھر وہ پریشانی سے واپس پیچھے پلٹی۔ اسے دیکھ کے کہیں سے بھی نہیں لگتا تھا کہ وہ شادی شدہ ہے اور اس بچے کی ماں۔ بات سنیں، مجھے اس منتھ کی سیلری ایڈوانس مل سکتی ہے؟ وہ پریشان تھی۔ سریان نے بنا کچھ کہے اسے اپنا ATM تھما دیا اور وہ بھی بے دھڑک لے جاتے اسے یوز کرتی، اپنا مطلوبہ سامان لیتی اس کے پاس آئی۔ شکریہ، سارا سامان رکھا ہے، کچھ بھی ایکسٹرا نہیں لوں گی۔ وہ اسے اپنی ایمانداری کا بتا رہی تھی کہ اسی پل ایک دم نہال نے مومنٹ کر دی۔ اسے کیا ہو گیا؟ نہال وہ مومنٹ پہ وومٹ کیے جا رہا تھا۔ اسے ہسپتال لے کے جانا ہوگا۔ جاسیہ کے چہرے پہ ہوائیاں اڑی۔ اسے نہال کو سنبھالنا مشکل ہونے لگا، وہ جیسے بے جان ہو رہا تھا۔ سریان نے نہال کو اس کی گود سے لیتے اپنی باہوں میں بھرا تو اسے یوں لگا جیسے کوئی بچھڑا اس سے مل گیا ہو، وہ بچہ اس کے جسم کا حصہ ہو۔ وہ دونوں اس سے لیے قریبی ہسپتال پہنچے۔ ڈاکٹر نہال کو چیک کر رہے تھے اور جاسیہ کی آنکھوں سے آنسو بہتے جا رہے تھے۔ وہ دونوں وہیں پاس کھڑے تھے کہ ڈاکٹر نے نہال کی چیسٹ چیک کرنے کے لیے اس کی شرٹ کھولی۔ اس پر سریان کی نگاہیں اس پر اٹھی۔ اس کے دل کے مقام پہ نشان دیکھتا وہ بری طرح ٹھٹکا۔ یہ برتھ مارک تھا جو ان کا خاندانی تھا، ایسا ہی برتھ مارک سریان کے دل کے مقام پہ بھی تھا۔ وہ گہرے سانس بھرتا ڈاکٹر کو دیکھتے ایک دم پلٹ کے جاسیہ کو دیکھنے لگا۔ جاسیہ کو اس کی آنکھوں سے خوف محسوس ہوا۔ ڈونٹ وری، بچے کو فوڈ پوائزننگ ہو گیا ہے، ہم نے اسے انجیکشن دے دیا ہے۔ فوڈ پوائزننگ کی وجہ سے ڈی ہائیڈریشن ہو گئی تھی، اسے IV فلوئڈ لگ رہا ہے۔ 24 گھنٹے کا آبزرویشن رکھیں گے، تب تک آپ تسلی سے ساتھ رہیں۔ ڈاکٹر نے ان کو تسلی دیتے قدم آگے بڑھائے تو جاسیہ نہال کے پاس جا کھڑی ہوئی۔ ڈاکٹر صاحب، سریان نے انہیں روکا۔ ڈاکٹر، کیا وہ مارک پیدائشی ہے؟ سریان کی آواز کانپتی ہوئی تھی لیکن وہ اسے چھپا رہا تھا۔ ڈاکٹر نے بچے کی رپورٹ پر نظر دوڑاتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ جی، یوں بظاہر تو اس نشان سے کچھ بھی خرابی نہیں محسوس ہو رہی۔ تو یہ ایک پیدائشی برتھ مارک ہے، اسے ڈیپ اسکن نیوس کہتے ہیں۔ یہ غیر خطرناک ہوتا ہے مگر خاندانی ہو سکتا ہے۔ ان کی تفصیلی بات سنتے سریان کی سانس جیسے پھنس گئی۔ کیا یہ فیملی ہسٹری میں ہوتا ہے؟ وہ پورا یقین چاہ رہا تھا۔ ہاں، بعض خاندانوں میں ایک ہی جگہ پر ایسے نشان نسل در نسل منتقل ہوتے ہیں۔ سریان کی آنکھوں میں اب طوفان تھا۔ وہ پلٹا اور غصہ اور جنون سے جاسیہ کو دیکھا، پر ایک دم چپ رہا جیسے سوال زبان پر آ کر رک چکا ہو، لیکن وہ چپ تھا۔ جاسیہ نے بچے کا ہاتھ تھام رکھا تھا، اس کا چہرہ پریشانی سے زرد ہو رہا تھا۔ وہ اس بچے کے لیے رو رہی تھی پر وہ اس کے آنسو پہ پگھلنے والا نہیں تھا۔ آپ کا شکریہ سر، آپ نے آج میرے بچے کی جان۔ آپ کا بچہ؟ سریان نے غصے سے سرخ آنکھیں لیے اسے دیکھا۔ کہاں سے ملا آپ کو یہ بچہ مس جاسیہ؟ وہ اس کی طرف قدم بڑھاتا بولا۔ جاسیہ گھبرا کے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس وقت اس وارڈ میں وہ اکیلے تھے۔ مس جاسیہ، مجھے صرف سچ سننا ہے، بالکل بھی جھوٹ کی آمیزش نہ ہو، وہ سخت اور کھردرے لہجے میں بولا۔ آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ آپ کو کیا لینا دینا؟ وہ گھبرا گئی تھی، زندگی میں پہلی بار وہ گھبرائی تھی۔ مس جاسیہ، جسٹ آنسر۔ وہ اس کے بہت ہی قریب آ چکا تھا۔ جاسیہ نے گہرا سانس بھرتے اسے دیکھا جو اس کے چہرے پہ اپنی گرم سانسوں کی تبش چھوڑ رہا تھا۔ نہال میرا بیٹا ہے۔ وہ منٹیاں سختی سے بھیج گئی۔ تو اس کے والد کا نام بتائیں۔ وہ آج اس سے کسی صورت بخشنے کے موڈ میں نہیں تھا، بس کسی طرح وہ لڑکی سچ بول دیتی تو اسے سکون آ جاتا۔ وہ اس دنیا میں نہیں ہے،
वो फिर से झूठ बोल रही थी। ठीक है, मैं इस बच्चे का डीएनए टेस्ट करवाना चाहता हूँ, वो कहते पलटा कि जासिया एकदम इसके सामने आ गई। डीएनए टेस्ट? लेकिन क्यों? मतलब आप क्या सोच रही हैं? क्या मैंने ये बच्चा चोरी किया है? आप कहना क्या चाहते हैं कि मैं बच्चा चोर हूँ? वो अपनी टोन में वापस आ चुकी थी। मिस जासिया अपनी आवाज़ नीचे रखे, वो दांत चबाते बोला, इसके सीने पे धड़कन पे बर्थ मार्क ही काफ़ी है ये साबित करने के लिए कि ये मेरा बच्चा है। लेकिन अगर आपने अब भी मुझे सच ना बताया तो मेरे पास डीएनए टेस्ट का ऑप्शन मौजूद है और आपके लिए जेल का ऑप्शन। वो इसे बाजू से थामे सख्ती से बोला। तो जासिया की आंखों से आंसू बह निकले। ये मेरा बच्चा है, मुझे अल्लाह ने दिया, आप मुझसे नहीं छीन सकते। वो हजियानी अंदाज में चलाई कि निहाल कसमसाने लगा। वो दांत पीसते जासिया को दूर ले गया। आवाज़ धीमी रखे, वरना मुझे बंद करना अच्छे से आता है। कहाँ से मिला आपको मेरा बेटा? अस्पताल से चोरी किया? बताएं मुझे। कूड़े के ढेर से मिला। बिलाखिर वो सच बोल गई। अब छुपाने का कोई फ़ायदा ना था, क्योंकि सामने वाला ही शायद इसका बाप था। 6 माह पहले 25 जनवरी, इस दिन मेरा बच्चा इस दुनिया में आया था। जरियान ने दुखी दिल से कहा, प्लीज़ मुझसे निहाल को मत छीनना, मैं इसके बिना नहीं रह सकती, मर जाऊंगी। वो इसके आगे हाथ जोड़ते रो दी। आई एम सॉरी मिस जासिया, मैं अपना बच्चा आपके हवाले नहीं कर सकता। अब तक आपने मेरे बच्चे पे जितना खर्च किया वो आपको मिल जाएगा, पर मेरे बच्चे को आप सोचना भी मत, ये सिर्फ मेरा बच्चा है। जरियान गुस्से से कहता पलट के निहाल को अपने सीने से लगाए वहाँ से बाहर निकल गया। जबकि जासिया इसे निहाल को ले जाता देखती रही। जिस बच्चे की खातिर वो सारी दुनिया से लड़ी, वो एक शख्स कितनी आसानी से इससे बच्चा छीन के ले गया। इसे लगा जैसे हवा में ऑक्सीजन कम हो गई हो, इसे सांस लेने में दुश्वारी पेश आने लगी। कितनी देर वो वहीं बहती रही। शायद वो वापस आ जाए, निहाल रोए, इसे याद करे, पर वो वापस ना आया। रात हो रही थी। वो बाहर निकली, कहीं भी निहाल और जरियान का नामो निशान तक ना था। वो अपने घर वापस लौट गई। गेट के अंदर दाखिल हुई तो घर में खामोशी का राज था, पर आज तो अब्रिश की मेहंदी थी ना, फिर ये इतनी खामोशी क्यों? वो अपने और अब्रिश के मुश्तरका रूम में आई तो अब्रिश वहीं बैठी रो रही थी। अब्रिश, क्या हुआ, क्यों रो रही हो? जासिया की आवाज़ सुनती हुई इसे देखते इसके गले से जा लगी। कहाँ चली गई थी तुम? जानती भी हो कितनी अकेली पड़ गई थी मैं। वो रोते हुए बहन से बोली, बताओ तो क्या हुआ? मामू जान को पुलिस पकड़ के ले गई है करप्शन के जुर्म में। ये तो खुशी की बात है, इसमें रोना किस लिए? जासिया की मंतक ही निराली थी। हीरा मुमानी ने पूरे घर में बहुत मुआवेला मचाया और मुझे मनूस कहते अली से बोला कि वो मुझे अभी अभी तलाक दे दें। वो रोते हुए बात जारी रखे हुए थी। फिर जासिया के दिल को कुछ हुआ, लेकिन अली नहीं माने। वो कहते मर जाऊंगा, अब्रिश को नहीं छोड़ूंगा। अरे वाह, तो मिस्टर प्रोफेसर के मुंह में भी जबान है, कमाल ही नहीं हो गया ये तो। वो सर झटकती बोली, एक तरफ बैठी। फिर मुमानी ने साफ कह दिया कि वो कल मेरी रुखसती नहीं देंगी। वो अब भी रो रही थी तो जासिया ने इसे मुस्कुरा के देखा। फिक्र नहीं करो, मर्द का बच्चा होगा तो रुखसत करके लेके जाएगा। इसकी बात पे अब्रिश ठंडी आह भर के रह गई। बहन से अपनी सारी बातें शेयर करके जैसे हल्की फुल्की हो गई थी। जासिया, निहाल कहाँ है? अचानक इसे याद आया तो इसके पास आते पूछने लगी। जासिया को अपना दुख फिर से याद आ गया। वो अपने हाथ में इसका फीडर देख रही थी जिसमें दूध पीता था। आंखों से फिर से नेर बहने लगे। इसका बाप इसे ले गया? क्या? कैसे? कौन? मतलब कहाँ से आ गया इसका बाप? अब्रिश को समझ ना आया वो क्या कह रही है। फिर जासिया ने इसे सारी बात बताई तो वो जासिया को अपने सीने से लगा गई और खुद भी रोने लगी। बहन का दुख इसे अपना लग रहा था। वो अपना बच्चा के गोद में भरे घर के अंदर दाखिल हुआ। वो अपना बच्चा अपने सीने से लगाए, इसके माथे पे लब रखता हुआ इसे दादों के कमरे में ले गया। एक 5 से 6 माह का बच्चा जावियार की गोद में देखते वो तो फूले ना समा रही थी। जरियान ने इन्हें मुख्तसर बात बताई थी। हाँ जरी, ये बर्थ मार्क है, ख़ानदानी निशान है ये, तुम्हारे बाबा के दिल के मकाम पे भी, दादा के भी, तुम्हारे भी है। और ये मेरा पोता, मेरा जानशीन। वो इसे ढेर सारा प्यार करने लगी कि वो एकदम जागता रो दिया। जरियान ने इसे गोद में लेते प्यार किया, पर वो चुप ही नहीं हो रहा था। बेटा, शायद इसे भूख लगी है। बेटा, इसका फीडर कहाँ है? सईदा बेगम भी इसके रोने से परेशान हो गई थी। वो तो इस लड़की के पास। जरियान को अपनी बेवकूफ़ी पे गुस्सा आने लगा। बेटा, जकिया को बुलाओ, इसे कहो बच्चों वाला दरिया बना के दे। 6 माह का है मेरा पोता तो खा लेगा। जरियान ने फ़ौरन मुलाजमा से बोला तो वो जकिया
تو چھوٹا سا بچہ دیکھ بیحد خوش ہوتی فوراً دلیاں بنا لائی۔ نہال نے پہلے بہت نخرے کیے، انہیں زچ کر کے رکھ دیا، لیکن دریان نے اسے سنبھال ہی لیا اور دادوں نے اسے دریا کھلایا۔ دنیا کھانے کے بعد اس کا پیٹ بھرا تو وہ ٹکر ٹکر سب کو دیکھنے لگا، پھر نیچے والا ہونٹ باہر نکال کے روتا۔ وہ انہیں پھر سے مشکل میں ڈال گیا، شاید یہ ماں کو ڈھونڈ رہا ہے۔ ذری دادو کی آواز پہ وہ ایک پل کو چونکا، اس کی ماں مر چکی ہے دادو، وہ سخت انداز میں بولا۔ بیٹا میں نورین کی بات نہیں کر رہی، اس نے تو نورین کی گود کو محسوس بھی نہیں کیا ہوگا۔ جس لڑکی کے پاس یہ 6 ماہ تک رہا تھا یہ اسی کو اپنی ماں سمجھتا ہے۔ دادو نے اسے سمجھایا، وہ پاگل لڑکی جس کی زبان چلتی ہے تو رکتی نہیں، میں اسے اپنے بیٹے کی ماں کبھی نہ بناؤں۔ وہ تیز لہجے میں بولتا چلا گیا، جبکہ نہال کو سینے سے لگائے وہ پورے کمرے میں چکر لگاتا رہا، اسے چپ کرانے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں نے کب کہا اسے ماں بنا کے لاؤ؟ کیئر ٹیکر بھی تو بنا سکتے ہو نا، ایک دم بچے سے اسے دور کرو گے تو بچہ سہن نہیں کر پائے گا، بیمار ہو جائے گا، دھیرے دھیرے اسے اپنی عادت ڈالو تو پھر اسے فارغ کر دینا۔ دادو کی بات زریان کے دل کو لگی تھی اور اپنے بیٹے کے لیے وہی کڑوا گھونٹ پھیرنے کو تیار تھا۔ جہاں اندر سعیدہ بیگم کے کمرے میں ایک بچہ موجود تھا، وہاں ان کے لاڈ اٹھائے جا رہے تھے، تو وہیں دوسری طرف باقی گھر والے سخت تجسس میں تھے کہ آخر وہ بچہ تھا کون، کیونکہ پوچھنے کی ہمت تو کسی میں نہ تھی۔ ساری رات آسیہ کے روتے ہوئے آنکھوں میں کٹی صبح فجر پڑھ کے وہ اللہ سے صبر مانگتی تسبیح پڑھ رہی تھی کہ اس کی آنکھ لگ گئی۔ تبھی موبائل پہ آتی کال سے وہ مندی مندی آنکھیں کھول نمبر دیکھنے لگی۔ زریان سر، وہ پوری آنکھیں واہ کر گئی۔ کال فوراً پک کی، میرے آفس پہنچے فوراً ابھی اسی وقت۔ کال بند ہو گئی، وقت دیکھا تو صبح کے 7 بج رہے تھے۔ وہ برش کو بتاتے صبح ہی نکل گئی۔ اس کے دل میں نہال کو لے کے وہ اٹھ رہے تھے کہیں سے کچھ۔ وہ فوراً بھاگتے ہوئے زریان کے آفس پہنچی، جہاں وہ بھی بے صبری سے اسی کا انتظار کر رہا تھا۔ میرا بچہ، وہ اس کے بازو میں۔ پھر پورے آفس میں دیکھنے لگے، لیکن نہال تو کہیں نہیں تھا۔ زریان اس کے چہرے کو دیکھتے گہری سوچ میں ڈوب گیا۔ وہ اس لڑکی کا کیئر ٹیکر کی جاب دینے کا ارادہ رکھتا تھا اور اسے یقین تھا کہ وہ فوراً مان جائے گی، پر اسے یہ بھی یقین تھا کہ وہ اس کا بچہ لے کے بھاگ جائے گی۔ اس یقین کو کیسے وہ دور کرتا؟ کانٹریکٹ پیپر تیار کرتا اور اس سے سائن کرواتا، یا ایک طریقہ اور تھا؟ اسے اپنی زندگی میں شامل کر کے، اسے ہمیشہ کے لیے اپنا بنا کے، یہ سوچ آتے ہی زریان کے دل کی دھڑکن ایک دم بڑھی تھی۔ وہ شاید اس سے 7-8 سال چھوٹی تھی یا اس سے بھی زیادہ، لیکن اگر اس کے بیٹے سے محبت کرتی ہوگی تو ضرور مان جائے گی۔ اور کون سا یہ ہیپی میرج ہوگی، کانٹریکٹ میرج ہوگی۔ اور پھر وہ جاسیہ کے سامنے اپنی ساری بات رکھتے اسے سوالیہ انداز میں دیکھنے لگا۔ اس کے آفر سنتے جاسیہ نے صرف ایک پل سوچا، مجھے منظور ہے۔ وہ مان گئی، دیکھیں مس جاسیہ، اگر کوئی بھی چالاکی کرنے کی کوشش کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ میرے بیٹے کو آپ کی عادت ہو گئی ہے، اور عادتیں چھوٹتی نہیں، اس لیے میں یہ سب مجبوری میں کر رہا ہوں۔ میری بھی یہی مجبوری ہے سر، میں نہال کے بنا خود کو مرتا محسوس کر رہی ہوں۔ یوں لگ رہا ہے رات سے میری آکسیجن کسی نے چھین لی ہو، مجھ سے میری سانسیں لے لی ہوں۔ مجھے وہ اپنی جان سے بھی زیادہ پیارا ہے، لیکن اس کے باوجود میں نے اسے آپ کو دے دیا۔ جانتے ہیں کیوں؟ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ کیونکہ میں جانتی ہوں آپ جو آپ کر سکتے ہیں اس کے لیے وہ میں، اور پھر وہ آپ کی اولاد تھا، اس کو تپتی دھوپ سے بچا لیں گے۔ میں اس کے لیے سایہ تو بن سکتی ہوں، لیکن آسمان نہیں بن سکتی جس میں وہ سانس لے سکی۔ اس کی بات سنتے وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ یہ کانٹریکٹ میرج آج ہی ہوگی۔ آپ اپنے گھر والوں کو بتا دیں کہ میرا اس دنیا میں کوئی نہیں سوائے میری ایک بہن اور بہنوئی کے۔ اور پھر وہ ابریش اور علی کو فون کر کے وہاں بلا چکی تھی، اور اس سے ساری بات کرتے وہ شادی کی بات کر رہی تھی، لیکن کانٹریکٹ کا چھپا لیا تھا۔ اگر تم راضی ہو تو ٹھیک ہے۔ علی نے اس کی ساری بات سنتے اوکے کا سائن کر دیا، اور پھر کچھ ہی دیر میں زریان کے آفس میں ہی ان دونوں کا نکاح ہو گیا۔ بہت تیز ہو، 5 منٹ ہی بڑی تھی، اور نکاح بھی میری رخصتی والے دن کچھ گھنٹے پہلے کیا۔ آخر اپنے بڑے ہونے کا پورا حق لیا ہے تم نے۔ ابریش نے اس کا ماتھا چوما اور زریان کی جانب پڑھی۔ زریان بھائی، جاسیہ نہال سے بہت پیار کرتی ہے، اس کے لیے اس سے اپنی پڑھائی چھوڑی، سب سے لڑی، خاص کر اپنے گھر والوں سے، جنہوں نے اسے عیدی سینٹر دینے کو کہا۔ لیکن جاسیہ نے نہال کو اپنے پروں میں چھپا لیا، اور یقین کریں میں دعوے سے کہہ سکتی ہوں جتنا پیار نہال
को जासिया दे सकती है और कोई लड़की नहीं दे सकती। अब्रिश के अल्फाज ने जरियान के दिल को झंझोर डाला। जो लड़की इसके बेटे के लिए बिना किसी रिश्ते के इतना कुछ कर सकती थी, इसकी माँ के रुतबे पे आके क्या क्या करती। वो अली और अब्रिश को ऑफिस से रुखसत करते जासिया को घर ले आया, जबकि आज शाम को अली से अपनी शादी के में आने की दावत दे गया था। घर के अंदर इंटर हुआ तो जासिया की निगाहों ने निहाल को ढूंढा। दादो के पास है, दरियान ने इसको देखते नरमी से बताया और उसे लिए दादो के पास आया। कमरे में दाखिल हुए तो निहाल अभी फिर रो रहा था। ज़किया इसे चुप करवा रही थी पर वो काबू नहीं आ रहा था। निहाल मेरे बच्चे। वो इसे फ़ौरन अपनी बाहों में भर गई। निहाल जासिया की आगोश में आते ही चुप हो गया। ये मंजर देख सईदा बेगम की आंखें भी भीग गई। इन्होंने जासिया को पास बिठाया। जिसको प्यार किया वो छोटी सी लड़की ने बहुत अच्छी लगी थी। इनका दी चाहा इनका पोता इससे निकाह कर ले और जरियान ने दादो को अपने निकाह का बता दिया। मुझे बहुत खुशी हुई। अल्लाह तुम दोनों के नसीब नेक करे। जरियान कल ही वलीमे की सुन्नत अदा कर देना बेटा, वो खुशी से बोली थी, जबकि जरियान इस बात में सर हिलाता रह गया। वो इसे बेबी कॉट में लिटाता पीछे पलटी तो जरियान बिल्कुल इसके पास ही खड़ा था। जासिया ने सवालिया नज़रों से इसे देखा, सो गया। जरियान के लहजे में अपने बेटे के लिए मोहब्बत ही मोहब्बत थी। इसकी आंखें बंद हैं, कॉमन सेंस सोया ही है। जासिया ने दांत चबाते कहा, जानती हो कल रात ये बस तो घड़ी ही सोया, सारी रात जागा है। मेरा जी चाहा अपने बाप की मोहब्बत को एक तरफ करके तुम्हें इसके पास ले आऊँ या इसे तुम्हें वापस दे आऊँ। इसकी आंसू बर्दाश्त नहीं हो रही थी। जासिया इसका लहजा नम हुआ। इंशाअल्लाह अब कभी नहीं रोएगा, मैं हूँ ना, हमेशा इसके पास रहूँगी। जासिया ने पूरे वसोक से कहा। जरियान इसे देखे गया कि इसके बाबा के साथ भी रह सकती हूँ तो अपना हाथ आगे बढ़ाता पूछ रहा था। जासिया का दिन धक से रह गया। मुझे नींद आ रही है। वो घबरा के पलकी तो जरियान ने खींच के इसकी को पुश्त से सीने से लगाया। जासिया की तो ज़बान ही तालू से जा चिपकी। गहरे सांस भरती वो गर्दन मोड़ के इसे देखती लड़सने लगी। आई नीड यू बट विदाउट योर कंसर्न मैं तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा, डोंट वरी। वो इसे धीरे से कहता पलट गया। मुझे एक सच बताना है आपको। वो आज अपने दिल का बोझ हल्का करने लगी। जरियान ने इसकी जानिब सवालिया नज़रों से देखा। मुझे बहुत पहले पता चल गया था कि निहाल के बाबा आप हैं। जरियान के चेहरे पे खफगी छाने लगी। इस दिन वो गाड़ी में मैंने देखी थी जिसने मुझ पे कीचड़ उछाला था और वहीं मुझे निहाल मिला और फिर वही गाड़ी वो इस बिल्डिंग के बाहर भी मुझे दिखाई दी। इसमें बैठा वो शख्स। कौन शख्स? जरियान गुस्से से अपनी जगह से इसके पास आया। आपके सौतेले भाई जो इस दिन ऑफिस में आए थे, वो बड़े वाले। इसका चेहरा देखा था मैंने। इस दिन मुझे पता चल गया कि निहाल का आपके ख़ानदान से ताल्लुक़ है, लेकिन मैं आपको बता नहीं सकी। मुझे डर लगा कि कहीं आप मुझसे निहाल को छीन। डैम जासिया, गुस्से से इसको देखते बुमकारा कि जासिया ने सहम की आंखें मीच ली। पर फिर जरियान के सौतेले भाइयों और इनकी फैमिली का वो इस घर में आखिरी दिन था। जरियान ने इन्हें अपने घर से निकाल दिया। अब्रिश की रुखसती पे वो ना जा सके, लेकिन अब्रिश और अली के वलीमे पे वो दोनों निहाल को लेके गए थे और बहुत अच्छे अंदाज में शिरकत की थी। बहुत से लोगों ने अचानक जासिया को जरियान के साथ देख हैरत का इजहार किया, लेकिन परवाह किसे थी। शाकिर मामू पे केस बन चुका था। इनकी सारी प्रॉपर्टी जब्त हो गई थी। हीरा मुमानी अपने बेटे को लेकर माँ के घर जा चुकी थी, जबकि अली ने पूरे दिन से अब्रिश का हाथ थामा था। हीरा बेगम ने इसका अच्छा खासा इन दोनों बहनों के खिलाफ पर्दा लाया था, पर वो वक्त रहते ही अकल आ गई थी। अब्रिश कितनी प्यारी लग रही थी। अपने हाथों से चूड़ियाँ उतारते वो मुस्कुरा के बोली, हम कल आप भी प्यारी लगेंगी अपने वलीमे पे, अगर आप चाहें तो। दरियान इसके पास आता धीरे से बोला, वो मुझे नींद आ रही है। जासिया ने फ़ौरन वहाँ से हटना चाहा जब जरियान ने इसे रोक लिया। ये कॉन्ट्रैक्ट मैं फाड़ रहा हूँ और सच्चे दिल से आपके और अपने रिश्ते को निभाना चाहता हूँ। क्या आप निहाल के लिए मेरा साथ देंगी? तो इसके सामने हथेली फैला के। अब इसने नाम निहाल का ले लिया था तो इसे इनकार करने की हिम्मत ना हुई और बुलाकर जरियान की चौड़ी हथेली पे इसने अपना हाथ रख दिया। दोनों ही एक दूसरे को देखते आसूदा सा मुस्कुराए, जबकि निहाल साहब गहरी नींद में थे और इनके मुस्कुराते वो भी सोते में मुस्कुराया था, जैसे वो नन्हा फरिश्ता भी इनके मिलन से खुश हो। की तो रीडर्स, आपको हमारी कहानी कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपनी राय का इजहार कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
ملتے ہیں پھر کسی نئی اچھی کہانی کے ساتھ. اللہ حافظ.